बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सीधी बात बीनर सलीम के साथ आप लोग को खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, कौम को आज मैं मुबारकबाद देना चाहती हूँ। कौम को मुबारक हो कि लॉकडाउन खुल चुका है। अवाम अपनी मर्जी से जितना चाहे रज कर, वो कहते हैं ना, एक पंजाबी का लफ्ज़ है कि रज कर जितनी शॉपिंग करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। हम देख रहे हैं कि पिछले एक दो रोज़ से मार्केट्स में जिस तरह से रश है, छोटे छोटे बच्चे मास्क पहने हों ना पहने हों, बड़े हों बुज़ुर्ग हो, हर कोई आपको बाज़ारों में नज़र आ रहा है। इस कदर रश है बाज़ारों में कि तिल धरने की जगह नहीं है। खचाखच मार्केट्स भरी हुई हैं, लोग शॉपिंग कर रहे हैं। तो इस बात पर आपकी कौम को एक मुबारकबाद देना ज़रूर बनती है कि हम लॉकडाउन से बाहर आ चुके हैं और रज कर अपनी ज़िंदगी को एंजॉय कर रहे हैं। पिछले 24 घंटों में हमने ये देखा है कि गुर्बत से या खाना ना मिलने से या भूख से किसी की मौत नहीं हुई, लेकिन इस कोरोना की वजह से पिछले 24 घंटे, सिर्फ 24 घंटों की, एक दिन की बात कर रही हूँ, पिछले 24 घंटों में 45 लोग अपनी जान गंवा चुके हैं इस कोरोना के मर्ज के आगे। दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ जो इस शो के आगाज़ में मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मेंबर हैं, जो पार्लियामेंटेरियन हैं आपकी, जो कारकुन हैं आपकी, जिनका नाम है जी शाहीन रज़ा साहिबा। बहुत दुख के साथ, मेरी ज़बान साथ नहीं दे रही है, बहुत दुख के साथ, बहुत तकलीफ़ के साथ मुझे ये बताना पड़ा है कि शाहीन रज़ा साहिबा इंतकाल कर गई हैं कोरोना की वजह से। ANP के गुलाम बिलोर साहब हैं जो कि कोरोना का शिकार हैं, उससे लड़ रहे हैं। उन्हीं के पार्टी के इफ्तिखार हुसैन साहब हैं जो कि कोरोना से लड़ रहे हैं, और उनके भाई कोरोना की वजह से आज इंतकाल कर गए हैं। तो मैं ये इल्तमास करना चाहती हूँ देखने वालों से, उनको बताना चाहती हूँ, उनको बावर कराना चाहती हूँ, एक दफ़ा फिर से याद कराना चाहती हूँ, हाथ जोड़कर बहुत हम्बली, कि लॉकडाउन ख़त्म हुआ है, कोरोना ख़त्म नहीं हुआ। खुदारा खुदारा खुदारा, इस ईद पर कुछ कम कपड़े पहन लें, कोई पुराने कपड़े पहन लें, कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। ज़िंदगी रहेगी, जान है तो जहान है। प्लीज़ इसको सीरियसली लीजिए। आज के पैनलिस्ट से आपका इंट्रोडक्शन करा देती हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं जी, चेयरपर्सन है कॉमनवेल्थ विमेन पार्लियामेंटेरियन शंदाना खान साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, बहुत बहुत शुक्रिया शंदाना ज्वाइन करने के लिए। मेरे साथ मौजूद है जी डॉक्टर निसार चीमा साहब, सिटिंग MNA हैं, PMLN को रिप्रेजेंट कर रहे हैं अपोजिशन बेंचेस पर। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब ज्वाइन करने के लिए। लास्ट बट नेवर द लीस्ट, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी फैसल करीम कुंडी साहब, सीनियर मेंबर हैं, अपोजिशन बेंचेस को रिप्रेजेंट करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। शंदाना, आपसे आगाज़ करूँगी। मेरा अफसोस कबूल कीजिए, हार्टिएस्ट कंडोलेंस मैं करना चाहूँगी आपकी जो कारकुन हैं, जो आज कोरोना के हाथों अपनी जान से चली गई, उनके लिए। और साथ ही साथ ये सवाल रखूँगी आपके सामने कि क्या मैं सलाम पेश करूं उन हुक्मरानों को जो आज भी ये समझते हैं, या वो सेक्शन ऑफ द सोसाइटी जिसमें हमारे पार्लियामेंटेरियंस भी होंगे, फैसला करने वाले लोग भी होंगे, जो ये समझते हैं कि कोरोना असल में है नहीं, कोरोना सिर्फ एक साजिश है, और जिस तरीके से हमारा डेथ टोल बढ़ रहा है। ये सवाल लेकर मैं सबसे पहले आप ही के पास आऊँगी शंदाना। अगर हम रिवर्स क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में जाएं तो जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आई है 2-3 दिन पहले, वो उनकी जजमेंट है, हम उसकी इज़्ज़त करते हैं, उसका एहतराम करते हैं। लेकिन एक रीज़न है कि हर आइन में, हर कॉन्स्टिट्यूशन में सेपरेशन ऑफ पावर्स होता है, जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर। आपका जो एग्जीक्यूटिव है, जो वज़ीर आज़म हैं, और जो आपकी सूबाई एग्जीक्यूटिव हैं, हर सूबे ने अपना लॉकडाउन किया, हर सूबे ने 18वीं तरमीम के बाद अपनी ही सेहत की जिम्मेदारी उठाई, चाहे वो सिंध था, चाहे पंजाब, चाहे KP। फेडरेशन ने अपने SOPs दिए। जब आपने देखा कि सुप्रीम कोर्ट ने उस दिन ऑर्डर दिया है कि 4 दिन और 3 दिन बाजार, 4 दिन बाजार खोलना, 3 दिन बंद रखना, उन्होंने ये कहा कि ये आइन के खिलाफ है। उन्होंने 3 शिके बताए आइन के कि ये उसके खिलाफ आप कर ही नहीं सकते। इसके बाद तमाम बाजार खुल चुके। अब ये एक इशू है, आप जिस इशू की बात कर रही हैं कि जी डिजीज़ इंक्रीज़ होगा, यानी कि वबा फैलेगी, वबा से अमवात वाक़ई होंगी, आपका एक खदशा बिल्कुल सही है। यही वज़ीर आज़म ने भी अनाउंस किया, और यही जो असद उमर साहब हैं NCOC को जो चेयर करते, उन्होंने ये बात की थी कि ये बढ़ेगी लेकिन अभी हमारे काबू में है। ये बदकिस्मती भी है, लेकिन देखिए पाकिस्तान में पहली दफ़ा आप देख रही होंगे, और ये पैंडेमिक की मैं बात नहीं कर रही हूँ, पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहाँ गरीब थाने में भी पिसता है, अदालत में भी पिसता है, कचहरी में भी पिसता है। ये एक ऐसे वबा आई है जो ना गरीब में और ना मालदार में तफरीक करती है।
تو اگر پی ٹی آئی کے کچھ اراکین یا اپوزیشن کے اراکین بیمار ہو چکے ہیں، اللہ کرے ان کو صحت دے، ٹھیک ہے، لیکن اس سے سیاست کا کام نہیں ہے. جو فیصلے کی طرف آپ جانا چاہ رہی ہیں، اس کی طرف اشارہ آپ کر رہی ہیں کہ جی ایس او پیز لوگ فالو نہیں کر رہے ہیں اور عید مبارکباد، یہ بالکل صحیح نہیں ہے. دیکھیے جو گورنمنٹ نے اجازت دی تھی، جو فیڈرل گورنمنٹ نے اجازت دی تھی ٹو ایز لاک ڈاؤن، وہ صوبوں نے نہیں دی تھی. صوبوں نے تو انٹر پروونشل ٹرانسپورٹ کو بھی نہیں مانا تھا. وہ کوئی بھی صوبہ انکلوڈنگ پی ٹی آئی کی جو 2 حکومتیں ہیں وہ نہیں مان رہے تھے. یہ تو سپریم کورٹ کا آرڈر آیا، بلکہ سپریم کورٹ کی ایک سٹیٹمنٹ ہے جو WHO کی سٹیٹمنٹ کے برعکس ہے. سپریم کورٹ کہتی کہ جی یہ پینڈیمک نہیں ہے، یہ کچھ اور ہے، اور WHO کہتی کہ یہ پینڈیمک ہے. اب یہ آنریبل سپریم کورٹ اور اس کا ایشو ہے. لیکن جو سب سے شاید ضروری بات ہو وہ اعتزاز احسن صاحب کی جو سٹیٹمنٹ آئی ہے نسیم زہرا صاحب کی شو پہ، انہوں نے یہ بتایا کہ دیکھیے سپریم کورٹ نے تو آرڈر دے دیا ہے کہ پورے پاکستان کا لاک ڈاؤن ختم کریں. جو آپ نے 4-3 دن کا دیا ہے وہ ہم نہیں مانتے، یہ کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا کہ سپریم کورٹ آرڈر دے اور انفورس اس کو ایگزیکٹو کرے. یو مسٹ ہیو دا فورس آف لا بیہائنڈ یو. تو عدالت نے کیا طریقہ ڈیوائز کیا تھا کہ جو گورنمنٹ فیز وائز ایز ڈاؤن کری تھی، چاہے وہ صوبے کر رہے تھے چاہے وہ فیڈریشن. تو یہ ایک سوالیہ نشان ہے اس فیصلے پہ، اور اسی پہ آئی تھنک آج ہم بات کرنے آئے کہ اس کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں. لیکن شندانہ ایک چیز میں یہاں پہ ضرور ایک کلیئر کر دوں. آج سپریم کورٹ نے یہ بالکل کلیئر بھی کیا، آج مانا بھی اور یہ کہا بھی کہ کرونا ہے، کرونا سیریس ہے، یہ ایک پینڈیمک ہے جس سے ہم بات ہو رہی ہیں اور اس کو سیریسلی کنسیڈر بھی کر رہا ہے. ایک چیز. دوسری چیز یہ، اس کا جواب دے دیجیے گا پھر میں اپوزیشن کی طرف جاؤں گی. دوسری بڑی مختصر وہ یہ چیز ہے کہ آفٹر دا شاپنگ مالز، آفٹر دا مارکیٹس، آفٹر دا ٹرانسپورٹیشن اینڈ ایوری تھنگ، چاہے وہ عید تک ہی کیوں نہ ہو، لیکن پھر بھی ایک ایک لمحہ بڑا امپورٹنٹ ہے. یہ تو پھر ہم دنوں کی بات کر رہے ہیں کہ عید تک یہ سب کھلا رہے گا. مزاروں کو کھولنے کی بات ہو رہی ہے فار آل دا ریزنس جو آپ اور میں بہت اچھے سے جانتے ہیں. ہم بہت کھل کر کے اس ریلیجیس ایلیمنٹس کے ساتھ ہم بات نہیں کر سکتے. آئی کمپلیٹلی انڈرسٹینڈ ہر آئیے چلتے ہیں پروگرام کے بقیہ حصے کی طرف. کمپلیٹلی انڈرسٹینڈ ہر گورنمنٹ کی مجبوری بھی، لیکن پھر بھی جان ہے تو جہان ہے نا. مزارات کو کھولنے کی بات ہو رہی ہے 27ویں 28ویں 29ویں شب کے لیے. پنجاب میں اسپیسیفکلی SOPs تک پر جو ہے وہ بات ہو چکی ہے. دس از ریئلی سیریس شندانہ، اینڈ یو نو ویئر آئی ایم کمنگ فرام. دس از ریئلی سیریس. گورنمنٹ ہیز ٹو ٹیک دا چارج. جی بنش صاحبہ، اس پہ دیکھیں یہ ہے کہ اس پہ بہت اطراف سے لیگل آبجیکشن آئی ہے کہ ریلیجس فریڈم ہماری کانسٹیٹیوشن میں گارنٹی ہے. مسلمانوں کو، کرسچنس کو، ہندوؤں کو، جتنے بھی ہماری اقلیتیں ہوں یا مسلمان ہوں، ان کو یہ وہ کہہ رہے آپ نے ایک کانسٹیٹیوشنل پروویژن کو للکارا ہے بائی کرٹیلنگ ریلیجس ایسوسیشن. اب اس پہ 2 رائے ہو سکتی ہے، زیادہ بھی ہو سکتی ہے. ایک تو یہ کہ جی ابھی ہمیں آرمی کو، جس طرح کی آرمی اس وقت بزی ہے یہ ٹڈی دل یا لوکسٹ کے اٹیک کو ڈیل کرنے میں، اسی طرح اب آپ کو آرمی کو ریلیجس جگہوں پہ کھڑا کرنا پڑے گا، کیونکہ SOPs ہر طریقے سے نہ فالو ہوئے. تو آپ کی بات بالکل صحیح ہے، یہ پینڈیمک بڑھے گا. اللہ کا یہ شکر ہے کہ جو 15 اپریل تک کی ہمارے پاس فگرز تھیں وہ ابھی تک سرپاس نہیں ہوئیں. یعنی کہ پاکستان، اور اگر آپ دیکھیں کیونکہ کرونا ایک پولیٹیکل پرابلم، سیاسی مسئلہ تو نہیں ہے نا، یہ تو ایک سائنس کا مسئلہ ہے، ایک وبا کا، ایک ڈیزیز کا مسئلہ ہے. تو یہ یاد رکھیے کہ آپ نے اپنے آپ کو کسی پیرامیٹر پہ میجر کرنا ہوگا. آپ 12-15 ملک دنیا کے لے لیں، آپ امریکہ کو لے لیں ان جیسے ممالک کو، آپ یورپ کے کچھ ممالک کو لے لیں، آپ افریقہ کے کچھ ممالک کو لے لیں، اور آپ ڈیولپنگ کنٹریز کو کچھ لے لیں. میں آپ کو کیمرون کی ایگزامپل ہر ٹی وی شو پہ دے رہی ہوں. کیمرون ایک غریب افریقی ملک ہے. ان کی ڈپٹی اسپیکر سے میری ڈیلی بات ہوتی رہتی ہے اپنے CPA کے کام کے حوالے سے. انہوں نے ڈے 1 سے لاک ڈاؤن نہیں کیا. کہتی کہ ہماری معیشت اس کو افورڈ ہی نہیں کر سکتی. اور یہ کہنا کہ غریب یا بھوک سے کوئی نہیں مرتا، افلاس سے کوئی نہیں مرتا، اس نے مجھے بات بتائی، کہتی کہ اس بندے نے نہ کبھی غربت سے موت دیکھی اور نہ افلاس سے اور نہ بھوک سے، جو یہ کہے کہ جو غربت سے موت نہیں ہوتی ہے، ہوتی ہے، اور اس سے بھی زیادہ خطرناک ہوتی کرونا سے. تو اس لیے میں کہتی ہوں کہ گورنمنٹ کو جو فیصلے کر رہی ہے وہ 1000 کنسیڈریشن سامنے رکھ کے کرتی ہے. وہ 1 یا 2 کنسیڈریشنز کو نہیں دیکھتے. بالکل صحیح آپ کی بات ہے، جہان ہے، لیکن غریبوں کو تو نہ جان اور نہ جہان ہے، ان کو تو کچھ بھی نہیں. I got your point. میں واپس آؤں گی آپ کے پاس سیکنڈ سیگمنٹ میں. فیصل کریم کنڈی صاحب السلام علیکم، خوش آمدید کہیں گے میں آپ کو اس ڈسکشن میں. KPK کی اسپیسیفکلی میں آپ سے بات کر لیتی ہوں. ANP کے غلام بلور صاحب، ANP کے افتخار صاحب، آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس طریقے سے یہ وبا پھیل رہی ہے، لیکن KPK کے اندر
हम SOPs को फॉलो होते हुए नहीं देख रहे। वहाँ पर भी पेशावर की जो बड़ा मार्केट है पूरी भरी पड़ी है, लोग मिल रहे हैं, उसी तरह खोखों पे मिल रहे हैं, चौक पे खड़े होकर के मिल रहे हैं, गले मिलने की हम वीडियोस देखते हैं, हाथ मिलाने की, मतलब कोई SOP फॉलो नहीं हो रहा और लोग जोक दर जोर ग्रुप्स के अंदर एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं। मतलब आप लोग तो बिल्कुल सीरियस नहीं ले रहे। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी चीजें जो है वो बिल्कुल भी सीरियसली नहीं ली जा रही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिनिश, आपने बात की और उसके बाद शानदाना साहबा ने बात की और ये खुद भी गालिबन इस वक्त भी पिशावर में KPK से का ताल्लुक है। KPK में पहले दिन से ही कोई जो है लॉकडाउन नहीं था। पहले दिन से अगर आप कहें कि सॉफ्ट लॉकडाउन की भी मतलब है कि वो भी नहीं था, लेकिन जो है यहाँ पर ब्रीफिंग में और टॉक पे और बात होती, लेकिन आप प्रैक्टिकली अगर वहाँ पर जाते, मैं खुद इस दौरान मेरे 2 इम्पोर्टेंट वजूहात की वजह से मुझे जाना पड़ा पिशावर, वहाँ पर कोई लॉकडाउन नहीं था। और आप देखें कि इस वक्त भी जो KPK की सूरत हाल है, जिसमें आपने जो बात की, मियां इफ्तिखार साहब की बात की, लोर साहब की बात की, उससे पहले आप देखें स्पीकर साहब विजिट करते रहे कौमी असम्बली के, अपने हल्के के कौमी असम्बली के, तो वो भी अपने हल्के में विजिट करते रहे, तो उनको भी जो है कोरोना हो चुका था। उधर हमारे 2-3 वज़रा को हो चुका था जो कि भी रिकवर हो चुके हैं। उससे बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपने वो क्लिप नहीं देखा होगा, मर्दान से PTI के एक MP है ज़ाहिर शाह तोरू साहब, पिछले दिनों उन्होंने एक वीडियो भेजी है वज़ीर आज़म साहब के नाम के। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि मर्दान में बहुत ज्यादा कोरोना फैल चुका है, हमारी इंतजामिया कंट्रोल करने में नाकाम हो चुकी है, मर्दान को आप जो है फौज के हवाले कर दें। अगर आपको चाहिए तो मैं वो क्लिप भी भिजवा सकता हूँ, सोशल मीडिया पे भी था, शानदाना साहब ने भी इसको देखा होगा। तो KPK तो ऐसे भी जो है वो चीज को फॉलो नहीं कर रही थी। बाकी आपने देखा जिस तरीके से आपने इब्तिदा में कहा, जब मार्केटें खुली ऐसे लग रहा था जैसे पता नहीं मुफ्त माल तकसीम हो रहा हो, ऐसे लाइनें और मतलब है कि रश और ट्रैफिक जैम्स और ये चीजें हो रही थी। अभी हमें ये महसूस हो गया है कि ये कोरोना जो है खत्म हो चुका है, कोरोना से लड़ाई खत्म हो चुकी है। अब सब दुनिया जो है, चाहे वो हम लोग हैं, चाहे जो बिजनेसमैन हैं, चाहे ताजिर हैं, उन्होंने ईद के जो है वो ऐसे लग रहा है जैसे वो ईद की रात है और सारी शॉपिंग करनी और जो चीजें, तो ये चीज फॉलो नहीं हो रही। हम एहतियात नहीं कर रहे हैं। हम जो है कोरोना से अगर आपने लड़ना भी है, आपने कुछ ऐसे के लिए इसके साथ रहना है, लेकिन आपने उसके लिए SOPs फॉलो करने हैं, और SOPs अनफॉर्चुनेटली कहीं पे भी फॉलो नहीं हो रहे। ये एक मतलब एक हकीकत है। अब आप कह रहे हैं कि जी अब आप कह रहे हैं कि आपने तरावीह के लिए मसाजिद खोली, अच्छी बात है, अब आप बाकी एक्टिविटीज खोल रहे हैं, तो जो बाकी थोड़ी बहुत एक्टिविटीज रह गई हैं उनके लिए आप उनको क्यों बंद करते, फिर उनको भी खोल दें। जैसे आपने कहा है कि मतलब है कि जो ईद से पहले, ईद के बाद ये चीजें खुल रही हैं, तो बाकी थोड़ी बहुत रह गए। जैसे ट्रांसपोर्ट ने कहा कि हम SOP फॉलो नहीं कर सकते हैं, तो ऐसी चीजें हैं, तो फिर आप जो है हम एहतियात तो हमने करना नहीं है। खुदा न करे कि ऐसी चीजें हों जो भी आपने देखा कि आज एक MPS साहिबा की मौत हुई, इस तरह जो है डॉक्टर्स जो है वो शहीद हुए, नर्सेज शहीद हुई, पैरामेडिक शहीद हुए, डेली बेसिस पे हो रही हैं। अब आई डोंट नो कि अब शनाना साहिबा तो फॉरेन कंट्री की, बाकी लोग फॉरेन कंट्री की ऐसी मिसालें तो देते हैं, लेकिन हमारी सिचुएशन उनकी सिचुएशन में फर्क है। अगर आप यूरोप या USA में लोगों को कहें कि आपने घर से नहीं निकलना, ये SOP फॉलो करनी है, तो वो फॉलो कर रहे हैं, उनको जुर्माने हैं। आप यहाँ पे जुर्माना कर सकते हैं, कौन जुर्माना करेगा? अभी आपने कहा है कि आपकी जो टाइगर फोर्स है तो वो कम से कम वो जाके ये चीजें देखेगी। अब क्या आप टाइगर फोर्स को मजिस्ट्रेट के पावर्स देंगे? अगर एक चीज मैं SOP फॉलो नहीं कर रहा तो टाइगर फोर्स मैं आप टाइगर फोर्स की बात कर रहे हैं फैसल साहब, मैं यहाँ पे ऐड कर दूं, आपको अपडेट भी कर दूं। मुझे नहीं पता अब तक ये खबर पहुंची है कि नहीं पहुंची है। वजीर आजम इमरान खान साहब ने उस्मान डार साहब की बात मान ली है, बिकॉज कल मैंने खबर डिस्कस भी की थी। उस्मान डार साहब जो है वो कह रहे थे कि अगर कराची के अंदर, सिंध के अंदर टाइगर फोर्स को पूरी तरह से एक्सेस नहीं दिया गया काम करने के लिए, तो वो ऑब्वियसली गवर्नर से बात करेंगे या विफाक से बात करेंगे, और आज वो हो गया। आज हमारे पास ये बड़ी खबर है कि भाई टाइगर फोर्स की जिम्मेदारी गवर्नर सिंध को सौंप दी गई है। आप लोगों को भी पता नहीं टाइगर फोर्स से क्या मसला है, आप अपनी निगरानी के अंडर, सिंध के अंदर आपकी गवर्नमेंट है, उनसे काम करें। अगर आपको लगता है कि कुछ वो प्रोटेसाइज हो रही है वो पार्टी, तो फिर आप उनका काम रुकवा दीजिएगा। आप देखें ना, अब गवर्नर को ये चीज चली गई है, सो दिस थिंग इज क्रिएटिंग अ लॉट ऑफ कंफ्यूजन विफाक और सूबे के बीच में। एक छोटी सी चीज को लेकर कितनी बड़ी टसल हो जाएगी। आपकी बात जायज है। अब मुझे बताएं, टाइगर पहले तो आपने उसके ऊपर झंडा लगाया, मेरे पार्टी का वर्कर टाइगर फोर्स पे क्यों जाएगा और PTI का झंडा क्यों पहनेगा? मुस्लिम लीग का बंदा क्यों जाएगा और टाइगर फोर्स का झंडा क्यों? टाइगर फोर्स क्या इख्तियार चाहिए मुझे बताएं। ये तो आपने कहा था कि एक कम्युनिटी होगी, मतलब है कि एक ऐसी चीज NGO टाइप होगी जो लोगों की सपोर्ट करेगी। टाइगर फोर्स को क्या इख्तियार चाहिए? हमारे पास इस वक्त चारों सूबों में सिर्फ सिंध में बल्दियाती निज़ाम कायम है, वहाँ के नाज़मीन भी हैं, वहाँ पर बल्दियाती इदारे कायम हैं, उनके नाज़मीन भी है, कौंसलर भी हैं, सारे जो कि फाल हैं। अनफॉर्चुनेटली जो ज्यादा बल्दियात की बातें करते थे नाना साहब की हुकूमत,
पंजाब में डिसॉल्व कर दी है, केपी में इलेक्शन नहीं कर रहे हैं, बलूचिस्तान का टाइम खत्म हो गया है, तो मुझसे काम ले रहे हैं। हमारे पास 40 फोर्स मौजूद है जो कि यूनिफॉर्म वाइज मौजूद है वहाँ पर। हम ऐसी फोर्स अभी से क्या इख्तियारात होंगे, कानूनी क्या इख्तियारात होंगे, आईनी क्या इख्तियारात होंगे, ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। उनको ट्रेन कैसे, जब आप उनको ट्रेन करिए, हो सकता है कि शायद ये पेंडेमिक गुजर जाएगा, तो इस चीज का जो है वो अब ये तो नहीं है ना कि अगर कोई थोड़ा सा बल्दियाती इदारे फर्क हो, अगर जैसे इन्होंने अनकॉन्स्टिट्यूशनली इस्लामाबाद के मेयर को हटा दिया और कहते हैं हमारे ये आईनी हक बनता है, कल हम अगर खुदा न खास्ता कराची के मेयर को पीपल्स पार्टी हटाती है, तो आपके टॉक शोज, पीटीआई के हमारे भाई और बहनें क्या क्या शोर नहीं मचाएंगे। आपने ये हमें उन्हें इल्जाम लगाया कि इस्लामाबाद के मेयर शायद करप्शन में इन्वॉल्व है। इस तरह तो अगर हम चार्जशीट लें तो कई वफाकी वज़रा, वज़ीर आज़म से भी इल्जाम आते हैं। तो आप किस तरीके से ऐसे लोगों को आप डाल रहे हैं कि जो एक इदारे आप बर्दाश्त करेंगे, अगर वो अपोजिशन भी है, चाहे मैं अपोजिशन हूँ या हुकूमत है, अच्छा काम होगा हुकूमत का, हम उनको सपोर्ट करेंगे। हम तो कहते हैं कोरोना में हम आपको सपोर्ट करना चाहते हैं। चलिए आ गया फैसल साहब, आपका पॉइंट आ गया। जरा मैं नून लीग का पॉइंट ले लूं। आपने वो जो मेयर वाली भी एक दुखती रग छेड़ दी है ना, चलें जरा पीएमएलएन से ही पूछ लेते, पता नहीं इनके लिए दुखती रग है कि नहीं है। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। आपने गुफ्तगू सुनी अपने दोनों काउंटर पार्ट्स की। अब जरा आप अपने हिस्से का जवाब दे दीजिए। सबसे पहले ये कि पहली रुकन असेंबली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की शाहीन साहिबा जो हैं वो इंतकाल कर गए हैं कोरोना की वजह से, हमारे ऑपोजिशन लीडर खामोश हैं। उसके बाद ये मेयर वाला मामला होता है, मेयर को हटा दिया जाता है, सर हमारे ऑपोजिशन लीडर खामोश हैं। आप बाहर से आए थे कोरोना से लड़ने के लिए, अमवात 24 घंटे के अंदर 45 हो गई है, लेकिन हमारे ऑपोजिशन लीडर खामोश हैं। जी बोलिए निसार चीमा साहब। देखिए, पंजाब की मेंबर सूबाई असेंबली मोहतरमा शाहीन रजा की वफात पे मुझे सच्ची बात यह कि बहुत बड़ी दुख हुआ है, और इसलिए ये दुख जो है वो दोहरा दुख है कि उनका ताल्लुक मेरे अपने ज़िला से, गुजरांवाला से, और वो बहुत मंजी हुई, बहुत बावकार किस्म की तजुर्बाकार सियासी कारकुन थी, और बड़ी मुझे सच्ची बात है बहुत दुख हुआ है। देखें, बात अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फिरदौस में जगह दें, उनके दर्जात बुलंद करें। बाकी जो कोरोना में के इस मर्ज में मुब्तला है, अल्लाह ताला उन्हें जल्द से जल्द सेहतयाब करे। बात यह है कि देखें, ये जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है, मैं यानी किसी कीमत पे हम ये है कि तौहीन अदालत के जुर्म का इर्तिकाब करने का सोच भी नहीं सकते, लेकिन मैं बसात एहतराम ये गुजारिश करूँगा कि ये कोई किसी आइनी और कानूनी मसले की तशरीह का मामला नहीं था, किसी ऐसे नुक्ते की तशरीह का मामला नहीं था। ये एक मेडिकल इशू है। कोरोना का जो इशू है ये मेडिकल इशू है। इसमें मेडिकल एक्सपर्ट्स जो हैं उनकी राय को अहमियत दी जानी चाहिए थी। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को चाहिए था कि वो डॉक्टर्स को बुलाते, WHO की राय को पेश नज़र रखा जाता। और देखें, ये जो जब भी ये है कि लाइफ और लाइवलीहुड में आपको इंतखाब करना पड़े, तो जाहिर है कि पहले आप लाइफ को तरजीह देंगे। जिस तरह आपने खुद कहा कि जान है तो जहान है, बाकी सारे काम होते रहेंगे। देखें, पूरी दुनिया में ये एक ट्रेंड जो रहा है उस हवाले से कि जब ये पहला केस आया है उसके बाद 60 और 75 दिन के अंदर पीक आया है, और उस हवाले से देखा जाए तो ये मई का महीना हमारे लिए मोस्ट क्रूशल था। इसमें काश कि ये है कि इसमें लॉकडाउन जो इफेक्टिवली इसको किया जाता। मरकजी हुकूमत जो है हमारी, वो तो मुसलसल तज़ब्ज़ुब का शिकार रही। जब ये है कि सिंध गवर्नमेंट ने बड़ा बरवक्त इक़दाम किए, इनिशिएटिव लिए, और गिलगित बल्तिस्तान ने, दोनों ने ये एक लॉकडाउन भी किया, तालीमी इदारे बंद किए, आइसोलेशन सेंटर कायम किए। डॉक्टर साहब, डॉक्टर निसार चीमा साहब, हुकूमत ये कहती है कि ऑपोजिशन जानबूझकर ये चाहती है कि लॉकडाउन रहे, लोग मुश्किल में रहें ताकि इनके लिए प्रॉब्लम्स बढ़े, यानी हुकूमत के लिए प्रॉब्लम्स बढ़े। जब लॉकडाउन रहेगा लोगों को काम नहीं मिलेगा। आप क्या जानबूझकर, नहीं सर, आप जानबूझकर क्या इस तरह का नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं? मुझे ये बताइए कि पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट जानबूझकर वहाँ लॉकडाउन करके लोगों को मुसीबत में डालेगी? गिलगित बल्तिस्तान में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है, क्या वो जानबूझकर अपने लोगों को ये मुसीबत में डालेगी? ऐसी बात नहीं है। बात ये है कि जानबूझकर मसाइल तो फेडरल गवर्नमेंट जो वो पैदा कर रही है, जो इस नतीजे पर नहीं पहुँच रही कि लॉकडाउन होना चाहिए नहीं होना चाहिए, यानी साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं, खूब पर्दा है कि जिनमन में छुपे बैठे हैं। वही बात है, एक हाफ हार्टेड जो किस्म के मैयस, एक नीम दिलाना किस्म के फैसले वो करते रहे हैं। और दूसरी देखें, मेरी गुजारिश है, टाइगर फोर्स का जिक्र किया जनाब कुंडी साहब ने, मैं बिल्कुल उनसे इत्तेफाक करता हूँ। देखिए, हमारे पास पहले से मौजूद इदारे हैं, महकमा सेहत है, महकमा तालीम है, और फिर बल्दियाती इदारे जो थे, काश के इनको ना तोड़ा जाता। यहाँ पंजाब में, KP में ये मौजूद होते, बलूचिस्तान मौजूद होते,
ان کے ذریعے آپ یہ ایک ریلیف ورک جو ہے وہ کرتے. اور دوسری بات یہ کہ ٹائیگر فورس جو ہے اس کے اوپر آپ کروڑوں روپے خرچ کریں صرف ورزی یونیفارم کے اوپر. ایک متعدد اندازے کے مطابق 40 سے 45 کروڑ روپے جو ہے اس کی لاگت آئی ہے. اگر فرض کریں گورنمنٹ نے خرچ نہیں کیا, کہیں سے ڈونیشن ملی ہے, تو کیا اس کا حقدار جو تھے دیہڑی دار مزدور تھے یا بھائی ہمیں تو یہ پتا چلا ہے کہ عید کے اجتماعات بہت زیادہ بڑے ہونے ہیں اور ان اجتماعات کو یہ ٹائیگر فورس مینج کرے گی سر. تو اگر والنٹیرلی کام کرنے والے لوگ آپ کو مل رہے ہیں بجائے سپورٹ کرنے کے, میں کہہ رہی ہوں اگر پولیٹیسائز ہو تو پھر آپ شور مچائیں. آپ پہلے دیکھیں تو صحیح کہ ٹائیگر فورس کرتی کیا ہے. جی مجھے یہ فرمائیے بینش کہ ان کی ٹائیگر فورس جو ہے یہ دیکھیں جو وہ تو ایک سرکاری ادارے بلدیاتی ادارے ہوں, محکمہ تعلیم ہو, محکمہ صحت ہو, ان کا نیٹ ورک ہو, وہ تو کم از کم ایک ڈسپلن کے تحت کام کرتے ہیں, نظم و ضبط کے تحت کام کرتے ہیں. یہ ٹائیگر فورس جو ہے ان کی عمران خان صاحب نے کنٹینر پہ ڈی چوک پہ کون سی مورل ویلیوز کے حوالے سے ٹریننگ ایسی کی ہے کہ ان سے آپ توقع کریں گے کہ بہت انصاف اور میرٹ کے مطابق وہ کام کریں گے؟ ان کی اپنی ٹریننگ کون سی ہے؟ دیکھیں یہ تو یہ ہے کہ یہ پہلی یہ ہے کہ آپ نے لاک ڈاؤن ختم کر کے قوم کو ایک رسک میں ڈال دیا ہے, قوم کی پوری یہ کہ ان کو جانوں کو رسک میں ڈال دیا ہے. اب اوپر سے ٹائیگر فورس جیسا ایک یہ جواب لیں گے شندانہ گلزار صاحبہ سے, جواب لیں گے. فائنل راؤنڈ آف ڈسکشن میں واپس آؤں گی تینوں پینلسٹ کے پاس دوبارہ. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے. ویری آنریبل شندانہ گلزار, نثار چیمہ اینڈ فیصل کریم کنجی صاحب میرے ساتھ بنے ہوں گے. ویل سم اپ دی ڈسکشن فار ٹوڈے. اسٹے ود اس. بریک کے بعد جی آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ڈائنامک پینلسٹ فیصل کریم کنڈی صاحب, ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب اینڈ شندانہ گلزار صاحبہ میرے ساتھ بالکل موجود ہیں. شندانہ صاحبہ رسپونڈ مجھے پتا آپ کرنا چاہیں گی کہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے اس کے بہت ہی نان سیریس قسم کے اقدامات ہیں, بہت ہاف ہارٹیڈلی انہوں نے یہ تمام تر اقدامات کی جو بھی اپوزیشن نے کہا. لیکن میرا سوال لے لیجیے, وقت کی کمی میرے پاس ہمیشہ رہتی ہے. سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ جو رپورٹس ہوتی ہیں نا, آڈٹ رپورٹس, وہ لیک ہو رہی ہیں. ابھی بھی یہ جو آٹا چینی والی رپورٹ تھی, خاص طور پہ جو چینی کی جو فورینزک رپورٹ تھی, وہ پتہ چلا ہے کہ بن گئی ہے اور اس کی کچھ انفارمیشن لیک آؤٹ ہو رہی ہے. مجھے نہیں پتا آپ کے تک کتنی انفارمیشن پہنچی ہے, لیکن سوال میرا یہ ہے کہ جو بھی انفارمیشن ابھی لیک ہو رہی ہے جس کے تحت یہ پتہ چلا کہ مختلف پولیٹیکل پارٹیز کے جو پولیٹیشینز ہیں وہ اس میں انوالوڈ ہیں, جو شوگر بزنس سے ریلیٹڈ ہے, اور یہ اتنا اسٹرانگ مافیا ہے کہ انہوں نے کبھی کوئی قانون سازی ہونے ہی نہیں دی, کبھی کوئی ایس او پیز بننے نہیں دیے. لیکن سزائیں ہوں گی کیا؟ میرا میجر کوسچن آپ سے یہ ہے, نمبر 1. اور نمبر 2 ایک چھوٹی سی چیز کہ جو شہباز شریف صاحب ہے, ان کا نام آپ نے جو ہے ای سی ایل میں ڈالنے کا فیصلہ کیا ہے, ان کا نام آپ نے اسکروٹنی میں رکھا ہوا ہے. کیوں آپ کو اعتبار نہیں ہے کہ وہ باہر چلے جائیں گے, اور چلے جائیں گے تو واپس نہیں آئیں گے؟ پہلے بھی گئے تھے تو واپس آ گئے تھے نا. ڈر کس چیز کا, انسیکیورٹی کس چیز کی ہے؟ شکریہ بینش, یہ تو بہت ساری باتیں تھیں. میں پہلے آپ کے 2 سوالوں کا جواب دے دوں گی, پھر جو چیمہ صاحب اور کنڈی صاحب نے بات کی ان کا بھی ہلکا سے کلیریفیکیشن کر دوں. دیکھیے آپ کی پہلی بات کہ لیکس کیوں ہو رہی ہیں. دیکھیں یہ پاکستان پی ٹی آئی نے تو بنایا نہیں ہے, نہ 13 اگست کو 2018 کو قیام آیا تھا, اس کو 72 سال ہو چکے ہیں, ابھی انشاءاللہ 73 سال ہو جائیں گے. پاکستان کا اب بھی دنیا کے ٹاپ 30 کرپٹ ممالک میں ہمارا شمار ہوتا ہے. پاکستان کی جتنی آپ سٹیٹسٹکس دیکھ لینا, پتہ نہیں کس قسم کی گورننس تھی اس ملک میں پچھلے 40 سال سے, لیکن آپ دنیا کی ٹاپ 10 میں دیکھ لیں جو نیگیٹو رپورٹس ہیں, worst country for doing business, worst country for ease of doing business, worst country for transparency, worst country for property rights, worst country for human rights. آپ ہر لسٹ میں, بری لسٹ میں ماشاءاللہ ٹاپ کرتے ہیں یہ ملک ہمارا, بدقسمت ملک. تو اگر یہاں پہ وزراء لیکس کرتے ہیں, ایف آئی اے لیک کرتی ہے, انویسٹیگیٹرز لیک کرتے ہیں, حیران کیوں ہوتے ہیں؟ جب اس ملک میں ایتھکس ہی نہیں ہے, اسلام نمازیں ہم بہت پڑھتے ہیں, لیکن جب دیانتداری نہیں ہے تو پی ٹی آئی 1.5 سال میں تو پورے پاکستان کو دیانتدار نہیں بنا سکتی ہے نا. لوگوں کو اپنا کیریکٹر چینج کرنا ہوگا, اپنی زبان, اپنے الفاظ. اگر اسلام فالو کرنا ہے تو اسلام صرف نماز پڑھنے سے نہیں ہوتا, اپنے اندر کو ٹرانسفارم کرنا پڑے گا. اور اگر لیکس ثابت ہوتی ہیں اس کی کڑی سے کڑی سزا ہونی چاہیے. میں تو ایک وکیل ہوں اور میں تو مانتی ہوں کہ چیکس اور بیلنس جس سسٹم میں نہ, وہ سسٹم برباد ہو جاتا ہے. اب پاکستان میں دیکھ لیں, ہمارا یہ جو کہتے ہیں نا کہ این ایف سی ایوارڈ کی, یہ تو ابھی اس کا موقع نہیں ہے ڈسکس کرنے کا. این ایف سی ایوارڈ کے بعد دیکھ لیں کس صوبے نے اکٹھا کیا ہے پراپرٹی ٹیکس, کیونکہ پراپرٹی ڈیلرز کا مافیا ہے, مافیا سے لوگ ڈرتے ہیں. تو یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں, یہ صرف آٹے چینے کے مافیا نہیں ہے, تو پہلے 2 مافیا کھلے, آپ کے 100 اور مافیا کھلنے والے ہیں.
اور یہ جب صفائی اور چھانٹے ہوگی نا تو کیچڑ ہماری گورنمنٹ پہ یہ پھینکیں گے کیونکہ ہم مالدار لوگوں کو ہاتھ لگا رہے ہیں. آج تک پاکستان نے کسی مالدار کو نہیں پکڑا تھا. غریب کو تو آپ تھانے لے جائیں, اپنے بیچارے کک کو 10,000 روپے آپ سے چرا لے گا, اس کو 10 سال آپ جیل ڈال دیں گے. مالدار کو پاکستان میں کوئی نہیں لے کے گیا جیل. اور اس سے ہی دوسری بات ریلیٹڈ ہوتی ہے, آپ جو میاں صاحب کی بات پوچھی کہ آپ کیوں انسیکیور ہے کہ ان کو ECL پہ ڈال رہے ہیں. جی مجھے جو بات حیرانی ہوتی ہے کہ آپ کا غریب سے غریب جو چور ہوتا ہے نا, آپ کو پتا ہے پاکستان واحد ملک ہے دنیا میں, آپ کو پتا ہوگا جوڈیشل ریمانڈ کیا ہوتی ہے. جوڈیشل ریمانڈ میں 10 سال لوگ بیٹھے ہوتے, مطلب سزا نہیں ہوتی ہے, ججمنٹ نہیں ہوتی ہے, اور وہ لیکن چونکہ با اثر و رسوخ نہیں ہوتا, کسی کا نوکر ہوتا ہے, کسی کا جمع دار ہوتا ہے, کسی کا نائب قاصد ہوتا ہے, کسی کا ڈرائیور, تو اس کے ساتھ جب مالدار کو ہاتھ پڑ جائے تو سارے پاکستان کو چیخیں پڑتی ہے. نیب کے قانون پہ 100 دفعہ آپ نے سنا اس کو چینج کرے. کبھی کسی نے بولا کہ پاکستان پینل کوڈ کو چینج کر دو, کبھی کسی نے بولا CRPC کو چینج کر دو, CPC کو چینج کر دو, جو آپ کا 80% غریب پستا ہے اس کے قانون کبھی کسی نے چینج کیے. تو مجھے جس بات آپ کی بات سوال اپنی جگہ صحیح ہے, پولیٹیشنز کو آپ وہ کریں ہراساں, لیکن جو پاکستان کے ہر غریب کو ہراساں کیا جاتا ہے اس کا کوئی سوال پوچھنے والا ہے. اس لیے ہمیں ذرا حیرانی ہوتی ہے کہ ان باتوں کو کیوں اتنی اٹینشن دی جاتی ہے. بھئی لنڈن جا رہے ہیں وہ, کہیں افریقہ تو جا نہیں رہی کسی غریب ملک, اپنی پراپرٹیز ہیں ان کی وہاں پہ, بھائی ان کا خاندان ہے وہاں پہ, تو نیچرلی ایک سوال اٹھتا ہے کہ نارمل کرمنل کو تو آپ جانے نہیں دیتے عید پہ بھی اپنے گھر, لیکن جس پہ نیب کا کیس ہو وہ بیچارہ بن جاتا ہے. تو اس لیے تھوڑا سا بیلنس رکھنا ہوگا. اچھا, اب چیمہ صاحب کی بات اور ذرا فیصل صاحب کی بات میں بریفلی ڈسکرائب کرتی ہوں, یہ ٹائم کم ہے. دیکھیں ٹائیگر فورس پرائم منسٹر نے 10 دفعہ بولا ہے, اپنی پارٹی میں بھی انہیں بولا, بس یہ بھی ایک لیک ہوا تھا ہماری پارلیمانی پارٹی سے کہ جس میں وزیر اعظم نے کلیئرلی بول دیا کہ یہ ٹائیگر فورس ایک اے پولیٹیکل ہوگی, جتنے الیکٹڈ MNAs ہیں, MPAs ہیں, جس پارٹی کے جس صوبے میں ہے, یہ ٹائیگر فورس ان کی ہوگی, اور یہ PTI کی فورس نہیں ہوگی. یہ آپ کو چاہیے, دیکھیں اگر امریکہ جیسا ملک اور ووہان چائنا جیسا آرگنائزڈ ملک کو ٹائیگر فورسز استعمال کر رہے ہیں, والنٹیئر فورسز کورونا کے ٹائم میں, تو پاکستان ہی کتنا ڈیولپ ملک ہے, کیا ہمیں والنٹیئرز نہیں چاہیے؟ ٹھیک ہے, چیمہ صاحب سے فرما رہے, ان کے SOPs ہونے چاہیے, ان کا ڈسپلنری کوڈ آف کانڈکٹ جو بھی ہے دیکھیں گے انشاءاللہ. لیکن ان ممالک کے اندر لاک ڈاؤن ایز آؤٹ یا ختم نہیں ہوا, بالکل ویسے جیسے ہمارے ملک میں ختم ہو گیا. اس کو ساتھ میں جوڑ لیجئے گا. نہیں آپ نہیں بینش, بتائیے نہیں بینش, آپ امریکہ میں دیکھ لیں 33 اسٹیٹس سے لاک ڈاؤن اٹھا دیا ہے. آؤٹ آف 50 اسٹیٹس 33 نے اٹھا لیا لاک ڈاؤن. وہ مالدار ملک ہے, وہ کہہ رہے ہیں ہم معاشی ہٹ ہو رہے ہیں, ہمارے لوگوں کی نوکریاں جاری, انمپلائمنٹ بینیفٹس ہم نہیں دے سکتے. تو پاکستان کدھر سے دے گا انمپلائمنٹ بینیفٹس؟ ہم تو دے رہے ہیں, دے کے تھک گئے ہیں. احساس پروگرام کے تھرو پہلے BISP جو فارمر بینیفیشریز ان کو دے رہے ہیں, اب جو دہاڑی دار تھے ان کو ہم دے رہے ہیں. ہم تو اربوں روپیہ اس پہ ڈال دیا. آپ کا ٹوٹل IMF کا پیکج $6 ارب تھا, ہم تو $8 ارب کا کووڈ پیکج لے کے آئے. کہاں سے لے کے آئے ہیں؟ حیران کی اس پرائم منسٹر پہ, بٹ کر رہے ہیں. دوسری بات جو فیصل صاحب نے کی, دیکھیں آزاد کشمیر میں اور GB میں PMLN کی حکومت ہے, سندھ میں پیپلز پارٹی کی ہے, KP پنجاب میں ہماری ہے, سندھ میں اور بلوچستان میں BAP کے, ہمارے allies کے. یہ 6 کے 6 پارٹیز کے ایگزیکٹو, ان کے پولیٹیشنز ہر صبح NCOC میں ایک پیج پہ ہوتے ہیں. ان کی کوارڈینیشن سپرب ہے, ان کی فیڈرلزم از الائیو اینڈ ویل الحمدللہ. ایک پیج پہ بات کرتے ہیں, چاہے مراد علی شاہ صاحب ہو, تیمور جھگڑا ہو, BAP کے ممبران ہو, AJK کے. لیکن جب اس کمرے سے, اور آپ پلیز کسی دن خود جا کے دیکھ لیجئے گا, جو فیڈریشن اور پروونسز میں کوپریشن ہے اس لیول کی, حامد میر صاحب وہاں گئے تھے, آپ جا کے دیجئے گا. وہ تو جب اس کمرے سے لوگ باہر نکلتے ہیں پھر کہانیاں نکلتی ہیں کہ جی کنفیوژن ہے, کلیئرٹی نہیں ہے. اب مجھے نہیں پتا کہ یہ باتیں پولیٹیکل لیڈرز کیوں اپنی پارٹیز تک نہیں ٹرکل ڈاؤن کرتے کہ جی ہم نے آج یہ بات کی, ہم نے آج یہ طے کیا, یہ لاہ عمل کیا. تو یہ باتیں ضروری ہے کہ یہ ملک اس وقت بکھرا نہیں ہے, ہم ایک پیج پہ, ہم ڈسگری ضرور کرتے ہیں لیکن ایک فیڈریشن ہے. ویری امپریسو. مطلب میرے خیال سے یہ ون آف مائی فیو شوز ہیں نیشنل ٹیلی ویژن کے اوپر کہ جہاں پہ میں ایکچولی آپ کو اپریشیٹ کروں گی جس طریقے سے آپ نے اپنی پارٹی کا نریٹو آج سامنے رکھا ہے. میری تو تسلی ہوئی ہے آج کے دن کے لیے. مجھے نہیں پتا کہ فیصل کی یا ڈاکٹر صاحب کی تسلی ہوئی ہے کہ نہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آؤں گی. اب آپ کو اس سوال کا جواب مل گیا ہے. جب آپ لوگ کافی زیادہ پریشان ہو رہے تھے, اپنا پروٹیسٹ رجسٹر کرا رہے تھے کہ بھائی شہباز شریف صاحب کا نام واچ لسٹ پر کیوں ڈالا گیا ہے, یہ ریزنز تھی جو آپ نے شندانہ گلزار صاحبہ نے آپ کو بتایا. بیکاز ان کو نہیں ہے ٹرسٹ. وہ کہہ رہے ہیں آپ کسی غریب ملک میں تھوڑی جا رہے ہیں, آپ جائیں گے لنڈن جائیں گے, اپنے بھائی سے ملنے جائیں گے. دے آر ناٹ شیور اف شہباز شریف از گوئنگ ٹو گو بیک ٹو لنڈن اینڈ ہی از گوئنگ ٹو کم بیک ٹو پاکستان اور ناٹ. دیکھیے بینش, میں نے ہمیشہ جی کہا ہے اور صحیح یعنی دل سے میں سمجھتا ہوں کہ شاندانہ PTI کی ان چند پارلیمنٹرین میں شامل ہیں جو بہت کمپیٹنٹ ہیں ماشاءاللہ, بہت مہذب ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ شاندانہ بہت معصوم بھی ہیں. چلیے ان کو
उनको गालबन दो ਚੀਮਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਰੈਂਡਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਬਸ ਤੇ ਸ਼ੋ ਹੀ ਮੁੱਕ गया बस फिर खत्म कर देते शो मेरी गुजारिश सुन ले। देखिए उन्होंने कहा कि पिछले इतने साल से 70-72 साल से जिस तरह मुल्क के साथ किया गया, अब 1.5 साल में हमने इसको कैसे ठीक करना था। ठीक करने के लिए आपने जो मेवार तलाश किए हैं इस तमीर नौ के लिए, कैबिनेट देख लें, काश के कैबिनेट में चांदाना जैसे लोग होते। इसमें तो वो लोग हैं जो घाट का पानी पी के मुख्तलिफ पार्टियों से होते हुए मुल्क की तबाही का बायस बनते हुए वो आए हैं, और उनसे आप तवक्को कर रहे हैं। वो तो वही शेर याद आता है कि मीर क्या सादा है बीमार हुए जिसके सबब उसी अवतार के लौंडे से दवा लेते हैं। बात यह, और दूसरा ये कि मियाँ शहबाज शरीफ के बारे में जो बात की चांदाना ने, देखें मियाँ शहबाज शरीफ के बारे में आज तक क्या साबित हुआ है। जब उनको हाई कोर्ट ने बेल पे रिलीज किया तो उस वक्त हाई कोर्ट की ऑब्जर्वेशन आपके सामने होगी। हाई कोर्ट ने कहा था कि ना तो कोई ये कि इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल साबित हुआ, ना बादुनवानी साबित हुई मियाँ शहबाज शरीफ के खिलाफ, और दूसरी उन्होंने जो बड़ी अहम बात की, उन्होंने कहा कि ये जो है पिक एंड चूज पॉलिसी साहब के हवाले से नायब की जो है उससे उनकी बदरीती का इजहार होता है। जब इदारा इस तरह का है, और चेयरमैन साहब के मामले में क्या कहूँ, और ये है कि जो एक जज साहब है, जो वीडियो जज जो है, जिनके बारे में सुप्रीम कोर्ट के अल्फाज ये हैं कि इनका कॉन्डक्ट ऐसा है कि शर्म से हमारे सर झुक गए हैं, तो ये एक शर्मनाक किरदार। तो ये है कि उनकी बातें, उनके फैसले, उनकी ऑब्जर्वेशन, उनके ये है कि ये देखें उनके बारे में आप ये कि अगर उनको बुनियाद बनाकर फैसले करेंगे तो ये बड़ी अफसोस की बात होगी। मैं समझता हूँ कि शहबाज शरीफ हो या ये मुस्लिम लीग नून की क़यादत का कोई और कोई फर्द हो, ये यानी नैब और PTI का जो अनहोली अलायंस है, इन्होंने आज तक उनके खिलाफ कोई चीज़ साबित नहीं कर सके, एक धेले की करप्शन साबित नहीं कर सके, और अदालत के फैसले की बिना पर ही मियाँ नवाज शरीफ भी बाहर गए हैं। अगर ये है कि अदालत को कोई एतराज हो तो बिल्कुल हमने अदालत का हमेशा एहतराम किया है, अगर अदालत को एतराज ना हो तो फिर हुकूमत को कोई एतराज नहीं होना चाहिए। ठीक है जी। फैसल करीम कुंडी साहब, शंदाना का पॉइंट एक बहुत ज़्यादा वैलिड है आप ऑपोजिशन को लेकर के कि भाई सारे स्टेक होल्डर्स सेम पेज पर होते हैं, जो भी फैसले किए जाते हैं सबके साथ मुशावरत से या सबको मालूम होता है उन फैसलों के बारे में, लेकिन आपकी जो पार्टी के हायर अप्स हैं, जो आपकी पार्टी की लीडरशिप है, वो आप तक ये बातें क्यों नहीं पहुंचाते फैसल साहब? तो यू लुक इनटू योर ओन बेंचेस रादर देन पॉइंटिंग फिंगर्स ऑन द फेडरल गवर्नमेंट राइट नाउ। बिनिश, हमारी रोज पार्टी लीडरशिप के साथ मीटिंग्स होती है, हम जूम पे मीटिंग्स करते हैं, हमें सारा कुछ होता है। अब आप बताएं, कंट्रोल एंड कमांड अथॉरिटी, अब जंगल में मोर ना किसने देखा, अगर बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस होती है तो लोगों को लाइव दिखाए, आवाम को दिखाए कि वहाँ पे क्या हो रहा है। अगर हम गलत हैं या बाकी सूबे जो हैं वो ठीक हैं तो हमें बता दें, हमें बता दें 11 सिंध वाले तो गलत हैं, ताकि हम देख लें लाइव के मीटिंग में क्या हो रहा है और क्या चीजें मिल रही है, क्या चीज नहीं मिल रही है। ये तो अभी डोर बॉक्स खुलेगा जब NDMA को पता चलेगा कि उनका सामान कितना आया था, किधर गया, किधर खर्च हुआ। ये तो बहुत बड़े क्वेश्चन मार्क्स अभी भी मौजूद हैं। जिस तरह कल हाई कोर्ट पंजाब ने क्वेश्चन किया कि एहसास प्रोग्राम क्या है, अपने BSP का नाम चेंज करके एहसास कर दिया, उसको कॉपी पेस्ट आपने कर दिया है। जैसे आपने हेल्थ कार्ड को जो है पंजाब के हेल्थ कार्ड को अपने इंसाफ कार्ड कहते हैं, कॉपी पेस्ट से काम नहीं चलता। देखिए अभी आप बताएं कि आपने 3 महीनों के अंदर सेंटर में 6 सेक्रेटरी घर तब्दील कर दिए हैं, पंजाब में बताएं 18 महीने में 5 IG के तब्दील हुए हैं, 4 चीफ सेक्रेटरी। आप किसी टीम को खेलने नहीं दे रहे, आप किसी टीम को जो है बैठने नहीं दे रहे। हमने तो पहले दिन से ही कहा था कि हम आपके साथ काम करने को तैयार हैं, आप बढ़े, आप मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म हैं, हम आपके साथ चलने को तैयार हैं। लेकिन अब शहदाना साहबा अगर बड़ी अच्छी उन्होंने बातें की हैं, अगर वो PTI के कुछ लोग जिनको उनको भी जरा बताएं कि इखलाकियात का अगर दर्ज है, जो लोग बैठ के खाम में जो है वो लड़ाई चाहते हैं, और उनकी वो दुकानदारी इसीलिए क्यों न करे, वो चाहते हैं कि हुकूमत और अपोजिशन इसी तरीके से लड़े ताकि उनकी दुकान, उनका रोजगार चलता रहे। फैसल साहब बात मुकम्मल कीजिएगा, मेरा सवाल ले लीजिए बिकॉज वक्त मेरे पास थोड़ा सा कम है। आप जमहूरियत की बहुत ज्यादा बात करते हैं, आप अवाम की आवाज की बहुत ज्यादा बात करते हैं। सिंध असेंबली का आपने तो एक सेशन नहीं अभी तक बुलाया इस कोरोना क्राइसिस के अंदर। आज वो ऑपोजिशन जो है वो अलामती इजलास कर रही थी बिकॉज यू पीपल फेल टू कॉल अ सेशन। देखिए सिंध असेंबली का सेशन बिल्कुल और उसमें तय करने के सोशल डिस्टेंस की वजह से कुछ नंबरों को शायद बुलाया जाएगा, फिर जैसे पंजाब में उसी तरीके से हम बुलाएंगे, होगा, इजलास होना चाहिए। अगर सब चीजें खुल सकती हैं तो पार्लियामेंट भी खुल सकती है। अगर इतने लोगों को आपने मार्केटों में घुसेड़ दिया है, आपने सारे सोर्सेज खत्म कर दिए हैं, तो फिर जो है पार्लियामेंटेरियंस या पॉलिटिशियन जो आसमान से नहीं उतरे, फिर इनके भी इजलास होने चाहिए ताकि लोग देखें हम इनको वोट दिए, इनके सेक्शन होने चाहिए। लेकिन मैं शहनाज साहब से भी रिक्वेस्ट करूंगा
آپ اپنے صوبائی حکومت کو بھی تھوڑا وہ کریں، کیونکہ اس سال ہمارے خیبر پختونخوا کا 71% بجٹ جو ہے وہ لیپس ہو چکا ہے، تو کم از کم وہ بھی تو استعمال کریں. یہ بھی سمجھے کہ فنڈ استعمال کرنے کے لیے ہوتا ہے، عوام کی بھلائی کے لیے، عوام کی بہبود کے لیے، پروجیکٹ کے لیے ہوتا ہے. ٹھیک ہے شندانہ، آپ کو کلوزنگ کامنٹس دینا چاہتی ہیں تو پلیز دے دیجیے. آئی جسٹ ہیو فائنل 30-40 سیکنڈس. میں تو صرف یہ اگری کروں گی فیصل کریم صاحب کے ساتھ کہ بالکل این سی او سی کی میٹنگ کو پبلک کرنا چاہیے، لوگ دیکھ لیں، کیونکہ وہاں سے جو ہمیں رپورٹیں آتی ہیں کہ جس طرح ڈاکٹر اظہر پیچو، مراد علی شاہ صاحب، تیمور جھگڑا صاحب، پنجاب سے ہمارے ریپرزینٹیٹو بلوچستان اے جے کے جی بی سے، وہ جس طرح کی ڈسکشنز ہوتی ہیں اگر وہ سر عام آ جائیں تو شاید واقعی لوگوں میں سکون آ جائے. تو میں تو بالکل اس سجیشن کو سیکنڈ کروں گی. اور جہاں تک چیمہ صاحب کی بات رہی، دیکھیں میں نے اسپیسیفکلی میاں صاحب کے خلاف میں کچھ نہیں کہہ رہی ہوں، میں سسٹم کے خلاف بات کر رہی ہوں کہ مالدار کو اریسٹ کرنا گناہ ہے اور غریب کو اریسٹ کرنا جزا ہے. اچھا میرے پاس وقت نہیں ہے، ایک چیز ایڈ کر لے. آپ ہی کے جو وزیر ہے مذہبی امور نور الحق قادری صاحب، ان کے خلاف نیب نے چھان بین کا بول دیا ہے، صرف اس لیے کیونکہ ان کے اوپر مبینہ طور پر الزام ہے کہ انہوں نے جو ہے اپنی ایک بلڈنگ جو ان کے انڈر آتی تھی وہ کسی اپنے دوست کو، بزنس پارٹنر کو رینٹ کے لیے دے دیے. تو ابھی چھان بین ہوگی، آپ کے پرسنلی بھی اس چیز کے اوپر انویسٹیگیٹ کریں گے؟ یہ کوئکلی پلیز مجھے بتا دیجیے. دیکھیں جی، جو گورنمنٹ پی ٹی آئی کی اپنی کوئی انویسٹیگیشن سیل تو ہے نہیں، لیکن اگر ہمارا کوئی بھی منسٹر، جس طرح سرور صاحب نے اس دن بات کی، جس ہمارے منسٹر پہ نیب ہاتھ اٹھائے گی یا کہے گی کہ جی کوئی فائنینشیل ایل ڈوئنگ ہے تو کرے. پھر تبدیلی کہاں ہے کہ اگر ہم صرف اوروں کو اریسٹ کرتے رہے، اپنوں کو نہ کرتے رہے؟ بالکل ہونی چاہیے، بالکل ہونی چاہیے. جی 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 چیمہ صاحب، میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ کرپشن سے جتنی نفرت شاندانہ کو ہے، کاش کی اتنی نفرت ان کے لیڈر کو، عمران خان کو بھی ہوتی. اور اس کو کرپشن کے خلاف جو ہے یہ سارے سیاسی نعرے جو ہے وہ نہ لگاتے. سر اس سے کہیں زیادہ نفرت ہے، اس سے کہیں زیادہ نفرت ہے، وہ آپ دیکھ بھی رہے ہیں. جی آگے آپ کا پوائنٹ. آئی ہیو ٹو ریپ اپ گائز. تھینک یو سو مچ تینوں پارٹیسپینٹ کا بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. اس دعا اس امید کے ساتھ کہ جو بھی ہو پاکستان کے لیے بہترین ہو. زندگی رہی، وقت نے اجازت دی، انشاءاللہ تعالی لائیو آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.